अस्सलाम वालेकुम। आज के रिव्यूज़ में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात। रिसेंटली कुछ पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज़ के सोशल मीडिया अकाउंट्स इंडिया में ब्लॉक कर दिया। ये फैसला दोनों मुल्कों के दरमियान करंट टेंशन की वजह से इंडियन सरकार ने किया है। हम पॉलिटिक्स पर नहीं जा रहे, लेकिन ये ज़रूर कहना चाहेंगे कि आर्ट और कल्चर हमेशा लोगों को जोड़ने का काम करते आए हैं, ना कि अलग करने का। जैसा कि पाकिस्तान में इंडियन मूवीज़ को बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। अब चलते हैं आज की ड्रामा की स्टोरी की तरफ। जुड़वा एपिसोड 44 फुल एपिसोड रिव्यू फॉर माय इंडियन फैंस। आजकल मुनव्वर हर दूसरी तीसरी लड़की के साथ पाया जाता है। रक्षी के घर वालों से पैसे आएंगे इस इंतजार में सुबह से निकलता है, शाम को वापस लौटता है। रक्षी को बेवकूफ बना रहा है कि क्लाइंट्स के साथ मीटिंग्स में बिजी होता है। आदिल के छोटे मामू फरीद ने मुनव्वर को लड़की के साथ देख लिया होता है, तो वो आदिल को बताता है। इधर रक्षी आदिल के बिजनेस की स्टार्ट करने के लिए आदिल से 20-30 लाख मांगती है। आदिल कहता है कि कराची वापस आने पर उसे पैसे देगा। मुनव्वर रक्षी के पर्स से पैसे चुरा कर अपनी अय्याशियों पर लगा देता है, तो रक्षी आदिल से 50,000 मांगती है, जिस पर आदिल रक्षी से पूछता है क्या मुनव्वर उसे पैसे नहीं देता। और इधर रक्षी के घर वाले यानी उसकी माँ फरहत और बहन नाजी उसके घर आते हैं, तो रक्षी अपनी सास से बहुत गलत बिहेव करती है। उल्टा रक्षी की माँ बहन भी मुनव्वर की माँ को ही गलत समझते हैं और रक्षी को पट्टियाँ पढ़ाती हैं। इधर फरीद अपनी माँ के साथ मजहर के घर आता है। फरीद असल में ये बात करने आया होता है कि उसने मुनव्वर को किसी लड़की के साथ देखा है, लेकिन फरीद बात किए बिना ही चला जाता है क्योंकि मजहर ऑफिस होता है और आदिल कराची। फिर शाजिया को दिखाया जाता है। वो नूरा से पूछती है कि सारा कहाँ है और नूरा बताती है कि सारा अपने कमरे में है। फिर शाजिया नूरा से पूछती है कि ज़ारा कहाँ है, तो नूरा बताती है वो अपने कजन आदिल के साथ है। तो शाजिया को गुस्सा आ जाता है और कहती है मैंने इस लड़की को कितनी बार समझाया कि इस लड़के से दूर रहे, इसे समझ नहीं आ रही। तो शाजिया नूरा से कहती है जाओ ज़ारा को बुलाओ। फिर सारा को दिखाया जाता है। वो दिल ही दिल में बड़ी खुश हो रही होती है। इसके मन में आदिल से शादी के लड्डू फूट रहे होते हैं कि आदिल को मुझसे शादी करनी है, जबकि आदिल ने तो ज़ारा समझकर सारा को शादी का कह दिया होता है। फिर सारा के जहन में ख्याल आता है कि बाबा तो पसंद की शादी के खिलाफ हैं, फिर वो कैसे हमारी शादी करेंगे। लेकिन फिर भी वो खुश होती है और सोचती है वो ज्यादा खुश नहीं होगी क्योंकि उसे खुद ही नजर लग जाती है। फिर सारा सोचती है कि अभी अभी तो उसे उसकी माँ मिली है, तो वो उस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी। फिर सारा सोचती है कि मैं आदिल से कहूंगी कि शादी इधर ही कर ले, वैसे भी बाबा हमें पसंद की शादी नहीं करने देंगे और हमें मार डालेंगे, इसलिए हम मामा के साथ हैदराबाद में ही शिफ्ट हो जाएंगे। पागल भोली सारा और उसके मासूम थॉट्स। फिर ज़ारा आ जाती है। वो सारा से कहती है क्या हुआ, तुम बहुत खुश लग रही हो। तो सारा कहती है नहीं तो मैं तो बस ऐसे ही। तो ज़ारा कहती है मत बताओ, लेकिन कल तैयार हो जाना, हमें कराची के लिए निकलना है, मामा को बाबा के पास लेकर जाना है। तो सारा मासूम सवाल पूछती है अगर मामा वहाँ गई तो अम्मी कहाँ जाएंगी। तो ज़ारा कहती है क्या मतलब अम्मी कहाँ जाएंगी, अम्मी भी वही रहेंगी क्योंकि मामा की शादी अभी भी बाबा से हुई है, तो वो बाबा से हर सवाल पूछने का हक रखती हैं। फिर सारा पूछती है और बाबा वो भी तो सवाल करेंगे। तो ज़ारा कहती है ऑफ कोर्स करेंगे, लेकिन उनके हर सवाल का जवाब मेरे पास है। तो सारा डर जाती है और कहती है नहीं मुझे कहीं नहीं जाना, मैं खुश हूँ यहाँ पर। तो ज़ारा कहती है क्या हो गया है सारा, अब कराची जाकर हमें सब कुछ फेस करना तो पड़ेगा ना, फजूल में जिद क्यों कर रही हो, अभी नहीं तो बाद में तो जाना ही पड़ेगा ना हमें, और बाबा को भी तो पता चले कि इनकी 2 बेटियां हैं। तो ज़ारा कहती है कि अच्छा मेरे लिए नहीं तो बाबा के बारे में ही सोच लो, कल तैयार हो जाना। सारा खामोश खड़ी डरी सहमी होती है। रात हो जाती है और मजहर को ख्वाब देखते हुए दिखाया जाता है। वो देखता है कि सारा जो कि 7 या 8 साल की लड़की होती है सीढ़ियों से आ रही होती है। तो शाजिया भागकर सारा के पास सीढ़ियों पर जाती है और उसे गले लगा लेती है। मजहर उन्हें देखकर परेशान खड़ा होता है कि एक और सारा मजहर के पास खड़ी होती है और मजहर से पूछती है बाबा आपको मैं याद नहीं। तो मजहर डर कर ख्वाब से आंखें खोल लेता है। सलमा परेशान हो जाती है कि मजहर को क्या हो गया है। मजहर सलमा को बताता है कि उसने डरावना ख्वाब देखा है और ख्वाब में 2-2 साराओं को देखा है। तो सलमा कहती है आपने कोई डरावना ख्वाब देखा होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता जैसे आप सोच रहे हैं, और सारा भी ख्वाब देखते हुए आप ही की तरह डर जाती थी। मजहर सलमा से पूछता है कि सारा को भी ख्वाब आते थे। तो सलमा कहती है हाँ बिल्कुल आपकी तरह वो भी ख्वाब देखती थी और डर जाती थी। तो मजहर सो जाता है। फिर सुबह होती है। सलमा सारा को जो कि ज़ारा होती है उसे कॉल करके कहती है कि कब वापस आओगी, तुम्हारे बाबा की हालत ठीक नहीं है, वो तुम्हें बहुत मिस करते हैं, अब बस करो और वापस आ जाओ। ऐसा क्या है कराची में कि तुमने वहीं पर डेरे जमा लिए हैं। तो ज़ारा कहती है अम्मी बस हम आ रहे हैं 1-2 दिन तक, आप बाबा को संभालें, परेशान ना हो। फिर आदिल को दिखाया जाता है। वो फोन पर किसी से बातों में लगा होता है और ज़ारा उसे दरवाजे में खड़ी देखकर आंखें सेक रही होती है। शाजिया ज़ारा को देख लेती है कि वो आदिल को देख रही है, तो वो गुस्से से ज़ारा के पास आकर कहती है कि यहाँ क्या कर रही हो तुम। वो कहती है कि आदिल को देख रही हूँ। तो शाजिया आदिल को मुखातिब करते हुए कहती है सुनो
تو زارا کہتی ہے عادل نام ہے اس کا۔ تو شازیہ زارا کو غصے سے دیکھتی ہے اور عادل سے کہتی ہے بیٹا آپ پلیز مجھے ممانی مت بلایا کریں۔ تو زارا کہتی ہے کیوں، بابا کے ساتھ ابھی بھی آپ کا نکاح ہے تو رشتے میں تو آپ اس کی ممانی ہی لگتی ہیں۔ عادل خاموش کھڑا رہتا ہے اور شازیہ زارا کو ڈانٹ دیتی ہے۔ پھر شازیہ عادل سے پوچھتی ہے آپ نے کراچی جانا تھا نا بیٹا، آپ گئے کیوں نہیں؟ تو عادل کہتا ہے میں ابھی بس جاتا ہوں۔ تو زارا کہتی ہے میں نے اسے روکا ہوا ہے اور میں آپ کی وجہ سے رکی ہوئی ہوں۔ تو شازیہ کہتی ہے تم میری وجہ سے رکی ہوئی ہو، یہ گھر ہے تمہارا زارا، تم یہاں بڑی ہوئی ہو۔ تو زارا کہتی ہے صحیح کہہ رہی ہیں آپ ماما، یہ گھر ہے میرا، لیکن وہ بھی میرا گھر ہے جہاں میرے بابا رہتے ہیں، جہاں مجھے بڑا ہونا چاہیے تھا۔ تو شازیہ کہتی ہے اگر زندہ رہتی تو بڑی ہوتی نا۔ تو عادل اور زارا شازیہ کی باتوں سے حیران ہوتے ہیں۔ پھر شازیہ عادل سے کہتی ہے بیٹا پلیز آپ مائنڈ نہ کریں اور اس گھر سے، مجھ سے اور میری بیٹیوں سے دور رہیں، آپ کی ماں نے کافی ظلم کیے ہیں مجھ پر۔ تو عادل کہتا ہے انہوں نے ایسا کیوں کیا، اس کا جواب وہ دیں گی، لیکن اگر آپ میں اتنا حوصلہ نہیں ہے کہ آپ ان کا سامنا کر سکتی ہیں تو آپ مجھ پر بھی غصہ کرنے کا حق نہیں رکھتی۔ شازیہ اور زارا نظریں جھکا لیتی ہیں۔ پھر عادل کہتا ہے آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا میں اس کا ذمہ دار نہیں ہوں۔ پھر وہ چلا جاتا ہے۔ تو زارا کہتی ہے ماما آپ کی وجہ سے میں اپنے باپ سے دور رہی ہوں۔ شازیہ کہتی ہے زندہ بھی اسی لیے ہو کہ دور رہی ہو۔ تو زارا کہتی ہے سارا تھی نا ان کے پاس، سارا وہیں پر بڑی ہوئی، اسے کچھ ہوا، وہ مری نہیں ہے، وہ زندہ ہے بالکل صحیح سلامت، بابا کیوں کرتے ایسا؟ اور یہ بات تو اب آپ کو بھی سمجھ جانی چاہیے کہ جس کو بھی آپ مجھ سے دور کرتی ہیں وہ خود ہی میرے پاس آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، میں اپنے باپ سے دور نہیں رہوں گی۔ تو شازیہ کہتی ہے تمہارا کیا مطلب ہے؟ تو زارا کہتی ہے میرا مطلب ہے کہ میں نے عادل سے کہہ دیا ہے کہ ہم سب مل کر کراچی چلیں گے۔ شازیہ کہتی ہے ہم میں سے کوئی کراچی نہیں جائے گا۔ تو زارا کہتی ہے آپ، میں اور سارا کراچی جائیں گے اور جا کر بابا سے پوچھیں گے کہ انہوں نے ہم سب کو اتنا دور کیوں رکھا، ہم سے جھوٹ کیوں بولا، ان کے لیے آپ نے خودکشی کر لی ہے اور آپ نے مجھے اس گھر میں بڑا کیا ہے یہ کہہ کر کہ میں یتیم ہوں۔ تو زارا کہتی ہے کہ آپ کی بیٹی سارا آپ کی وجہ سے آپ کے نہ کردہ گناہ کی سزا سہ رہی تھی اور آپ کو ابھی بھی یہی ڈر ہے کہ میں عادل سے بات کر رہی ہوں، آپ اسے کہہ رہی ہیں کہ وہ مجھ سے دور رہے، آپ کو آپ کی بیٹی کا احساس نہیں ہو رہا۔ کراچی کا ڈر کب تک آپ اپنے دل میں رکھیں گی؟ اگر آپ اپنی بیٹی سارا کے لیے کچھ نہیں کریں گی تو میں اپنی بہن کے لیے کروں گی اور میں جاؤں گی وہاں۔ یہ کہہ کر زارا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ پھر شازیہ بھی زارا کی باتوں پر غور و فکر کرتی ہے۔ ادھر زارا عادل کے روم میں آتی ہے، عادل جانے کے لیے تیار ہوتا ہے تو زارا اسے سمجھاتی ہے کہ مما اور تمہارا غصہ اپنی اپنی جگہ ٹھیک ہے، لیکن ہم سب ایک ساتھ کراچی چلیں گے، تم ریلیکس کرو۔ پھر زارا عادل کا ہاتھ پکڑ لیتی ہے اور سارا روم میں آ کر انہیں دیکھ لیتی ہے۔ عادل سارا سے پوچھتا ہے تم یہاں کیا کرنے آئی ہو، کوئی کام تھا مجھ سے؟ تو سارا کہتی ہے نہیں، نانا میاں نے آپ کو بلایا تھا، میں آپ کو بلانے آئی تھی۔ عادل چلا جاتا ہے۔ پھر سارا زارا اور عادل کے ہاتھ پکڑنے والے سین کو یاد کر کے پریشان ہوتی ہے۔ زارا سے کہتی ہے کہ تم عادل سے اس طرح بات نہیں کیا کرو، بابا کو سخت ناپسند ہے۔ تو زارا سارا کو بتاتی ہے تم بابا کی طرف سے بے فکر ہو جاؤ، اب وہ بدل گئے ہیں، ان کی پوری مینٹلٹی بدل کر رکھ دی ہے میں نے، اس لیے تم بھی اب عادل سے بے جھجک بات کر سکتی ہو۔ جہاں تک بات ہے عادل کی تو اس کی بات کچھ اور ہے اور میں خود کراچی جا کر بابا سے بات کر لوں گی۔ تو سارا سوچ میں پڑ جاتی ہے کہ کیسے پریشان نہ ہوں عادل کے بارے میں۔ سارا سوچتی ہے عادل مجھ سے شادی کرنا چاہتے ہیں، کہیں وہ مجھے سمجھ کر زارا کے ساتھ تو۔ پھر دوسرے پل ہی سارا سوچنے لگتی ہے کہ نہیں میں ایسا بالکل نہیں سوچ سکتی۔ لاسٹ سین یہ دکھایا جاتا ہے کہ عادل کو نانا میاں سوال پوچھتے ہیں کہ تم کیا کرتے ہو؟ وہ کہتا ہے ماموں مظہر کا بزنس سنبھالتا ہوں۔ تو نانا میاں پوچھتے ہیں تمہارے والد کیا کرتے ہیں؟ تو عادل کہتا ہے ان کا اپنا بزنس ہے۔ تو نانا میاں کہتے ہیں تم ان کا بزنس کیوں نہیں سنبھالتے؟ تو عادل کہتا ہے جب انہیں میری ضرورت ہوگی تو ان کا ساتھ بھی دوں گا۔ تو عادل کہتا ہے آپ کچھ سوچ رہے ہیں نانا میاں، آپ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ تو نانا میاں عادل سے پوچھتے ہیں تمہاری منگنی ہو گئی ہے؟ تو عادل کہتا ہے نہیں۔ پھر ختم، ٹاٹا بائے بائے۔ اگر آپ اگلی ایپیسوڈ 46 کے بھی ریویوز چاہتے ہیں تو کمنٹ میں 46 ایپیسوڈ ریویوز لکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔